बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस सेशन में हम AMP मॉडल के आखिरी कंपोनेंट यानी बायोलॉजिकल परफॉर्मेंस या बायोरिस्क मैनेजमेंट परफॉर्मेंस के हवाले से समझने की कोशिश करेंगे। मेरे दोस्तों, परफॉर्मेंस सादा अल्फाज में एक ऐसा तरीक़ेकार को वज़ाह करना है कि जिसके ज़रिए से हम यकीनी बना सके नंबर 1 कि क्या सिस्टम उसी तरह काम कर रहा है जिस तरह हमने चाहा था या जिस तरह हमने उसको डिज़ाइन किया था। नंबर 2, और हम ये जान सके कि क्या जो सिस्टम हमने बनाया है और इम्प्लीमेंट किया है बायोलॉजिकल रिस्क को कम करने के लिए, क्या वो पायदार है और क्या वो इसी तरह रहेगा जिस तरह हमने बनाया है, और ये कि क्या रिस्क जो है वो हकीकतन कम हो गया है कि नहीं, यानी रिस्क क्या अब इस काबिल है कि हम उसको कबूल करके काम करें या रिस्क अभी भी काबिल कबूल या एक्सेप्टेबल लेवल्स पर नहीं आया। तो सादा अल्फाज में परफॉर्मेंस दरअसल तमाम बायोरिस्क मैनेजमेंट की बुनियाद है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन की जड़ है कि हम ये पता करें कि सिस्टम को हमने जांच लिया, असेसमेंट कर ली, जो ख़राबियाँ थी उसको मिटिगेट किया, उसको हमने दूर कर दिया है। अब परफॉर्मेंस ज़रूरी है कि हम मुतवातिर चेक करते रहें, एक कंटिन्यूस सिस्टम ऑफ इम्प्रूवमेंट लाए और ये मालूम करते रहें कि क्या सिस्टम पायदार है, क्या वो इस काबिल है कि वो इस रिस्क को कम कर सके, क्या वाकई उसने रिस्क को कम कर दिया है कि नहीं, और ये भी कि क्या रिस्क जो है वो एक्सेप्टेबल लेवल पर आ गया है कि नहीं। इसकी मिसाल इस तरह है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने लेबॉर्ट्री में असेसमेंट की और आपने कहा कि हमें एक बायोसेफ्टी कैबिनेट की ज़रूरत है। मिटिगेशन में आपने इंजीनियरिंग कंट्रोल के थ्रू लेबॉर्ट्री को एक बायोसेफ्टी कैबिनेट दे दिया है। अब परफॉर्मेंस करने या हम जब चेक करने गए तो पता लगा कि वर्कर जो है वो बायोसेफ्टी कैबिनेट के इस्तेमाल पर उसकी कोई ट्रेनिंग नहीं हुई या उसको पता ही नहीं है कि बायोसेफ्टी कैबिनेट को किस तरीके कार के तहत इस्तेमाल किया जाता है। तो अगरचा आपने असेसमेंट भी कर ली, मिटिगेशन भी कर ली, लेकिन रिस्क जो है वो कम नहीं हुआ बल्कि रिस्क उसी तरह बदस्तूर मौजूद है। तो परफॉर्मेंस एक बहुत इफ़ेक्टिव तरीक़ाकार है, मैकेनिज़्म है कि जिससे ज़रिए से हम जांच पड़ताल करते हैं कि क्या रिस्क जो है वो वाकई कम हो गया है कि नहीं, और क्या वो सिस्टम जो हमने इम्प्लीमेंट किया है वो वाकई काम करता है कि नहीं। परफॉर्मेंस को हम 3 तरीक़ों कार से इम्प्लीमेंट या इफ़ेक्टिव बनाते हैं, जिसमें सबसे पहले कंट्रोल, नंबर 2 अश्योरेंस और नंबर 3 इम्प्रूवमेंट्स। आइए इन तीनों को तरतीबवार समझने की कोशिश करते हैं। डियर कैंडिडेट, कंट्रोल दरअसल उस इख्तियार का नाम है जो बायोरिस्क मैनेजमेंट को इम्प्लीमेंट करने के लिए ज़रूरी तस्वुर किया जाएगा। मिसाल के तौर पर एक बायोरिस्क मैनेजमेंट सिस्टम मैंने अपनी लेबॉर्ट्री के अंदर इम्प्लीमेंट किया है, तो मैं किस तरह से ये यकीनी बनाऊंगा कि इस सिस्टम पर मेरा काबू है और ये सिस्टम जो है कंट्रोल के साथ मुतवातिर तरीके से चलता रहेगा और रिस्क जो है वो यकीनी तौर से मिटिगेट या ख़त्म या कम होगा। इस कंट्रोल को यकीनी बनाने के लिए हम कंट्रोल को 4 तरीक़ों से इम्प्लीमेंट करते हैं। सबसे पहले हम पॉलिसी बनाएंगे। पॉलिसी फॉर एग्ज़ाम्पल हमने पॉलिसी बनाई कि हम लेबॉर्ट्री के अंदर या उसके हुदूद के अंदर किसी भी गैर मुतल्लिक़ा शख्स को दाखिल नहीं होने देंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, क्या सिर्फ पॉलिसी का मौजूद होना हमें इख्तियार और कंट्रोल मुहैया करता है? जी बिल्कुल नहीं करता। सिर्फ पॉलिसी के बन जाने से उस रिस्क का कम होना जो है वो यकीनी नहीं है। तो इसके लिए हम नंबर 2 प्रोसीजर्स बनाते हैं। प्रोसीजर्स क्या है? फॉर एग्ज़ाम्पल मेहमान तो आएगा, कोई शख्स, कोई जानने वाला, कोई कस्टमर, कोई फार्मर, कोई भी इंडिविजुअल जो आपकी लेबॉर्ट्री में सैंपल लेकर आता है या कोई आपका मेहमान आता है, तो आप कैसे इंश्योर करेंगे कि आपकी पॉलिसी पर जो है वो अमल किया जाएगा? उसके लिए हम प्रोसीजर्स बनाएंगे, स्टेप वाइज वज़ह करदा तरीक़ाकार बनाएंगे कि अगर मेहमान आएगा तो हम उसके लिए एक अलग जगह मुख्तस, फॉर एग्ज़ाम्पल
الگ جگہ مختص کریں گے کہ وہ شخص وہاں پر جا کر بیٹھ جائے. یا آپ نے پالیسی بنائی کہ لیبارٹری میں کوئی شخص جو ہے وہ کھانا یا پینا نہیں کرے گا، لیکن وہ انسان ہے، وہ پانی بھی پیے گا، کھانا بھی کھائے گا، چائے بھی پیے گا، اور لیبارٹری میں کوئی جگہ بھی موجود نہیں ہے جہاں پر وہ جا کر کھا سکے، یا اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ جہاں پر. تو ہم پروسیجرز وضع کریں گے، طریقہ کار وضع کریں گے، اس کے لیے ٹائمنگ وضع کریں گے، اس کے لیے جگہ وضع کریں گے کہ آپ اتنے سے اتنے ٹائم میں آرام کریں گے، اس کمرے میں جائیں گے، یہاں کھانا کھائیں گے، یہاں پانی پئیں گے. تو پالیسیز کو ایفیکٹو بنانے کے لیے اس کے ساتھ پروسیجرز یا طریقہ کار کا وضع کرنا ضروری ہے. لیکن صرف پروسیجرز سے بھی ہم ایفیکٹو نہیں بنا سکتے، حتیٰ کہ ہم نمبر 3 سٹرکچر پرووائڈ نہ کریں. سٹرکچر یوزولی اس ہیرارکی کو کہا جائے گا، ادارے کی اس ساخت کو کہا جائے گا کہ جو اس بایورسک مینجمنٹ سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ضروری ہے. فار ایگزامپل لیبارٹری میں ایک ڈائریکٹر صاحب ہوگا، ایک انچارج صاحب ہوگا، ایک ورکر صاحب ہوگا، ایک کلینر صاحب ہوگا، یعنی ادارے کے لیے ایک ساخت کو تشکیل دیا جائے گا. فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ لیبارٹری میں غیر متعلقہ شخص نہیں آئے گا، پالیسی بھی بن گئی، پروسیجر بھی بن گئی، ادارے کی کوئی ساخت نہیں ہے، ادارے میں ایک ہی شخص کام کرتا ہے، باقی لوگ جو ہے وہ کام ہی نہیں کر رہے، تو ظاہر ہے کہ جب مہمان آئے گا تو وہ دروازے تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائے گا. تو اسی لیے میں نے کہا کہ اس کا ایک سٹرکچر ہوگا، اس ادارے کا ایک سٹرکچر ہوگا جس میں ڈائریکٹر صاحب سے لے کر چوکیدار، کلینر، ورکرز، انچارج تک کے لوگ موجود ہوں گے. لیکن یہ بھی کافی نہیں ہے، تو اس کے لیے جو چوتھا اور آخری اور اہم ستون ہے جس کو ہم کہتے ہیں نمبر 4 ریسپانسبلٹی. ہم پھر اس پالیسی کو اور اس پروسیجر کو اور اس سٹرکچر کو ایفیکٹو بنانے کے لیے ہم لوگوں کو ریسپانسبل بنائیں گے. فار ایگزامپل سٹرکچر میں ہم نے ایک چوکیدار مقرر کیا ہے، تو رسپانسبلٹی میں یہ اس کی رسپانسبلٹی ہوگی کہ وہ مہمان کو لیبارٹری تک اندر آنے نہ دے، بلکہ اس کو گیسٹ روم میں لے جا کر بٹھا دے. یا ہم نے ایک انچارج مقرر کیا ہوگا جو یقینی بنائے گا کہ لیبارٹری ورکر جو ہے اپنے کام کے دوران اسے مناسب وقفہ ملے، وہ آرام کرنے کے لیے گیسٹ روم یا ریکریشنل روم میں جائے، وہاں پر چائے پیے، وہاں پر کھانا کرے. تو ہم ایک شخص پر رسپانسبلٹی مقرر کریں گے. تو یہ 4 چیزیں جس میں پالیسی، پروسیجر، سٹرکچر، رسپانسبلٹی شامل ہے، دراصل ہمیں کنٹرول مہیا کرتا ہے، کنٹرول پرووائڈ کرتا ہے، جس کے ذریعے سے ہم بایورسک مینجمنٹ کو ایفیکٹولی امپلیمنٹ کر سکتے ہیں یا سسٹین کر سکتے ہیں. ڈیئر کینڈیڈیٹ، پرفارمنس میں کنٹرول کو سمجھنے کے بعد ہم ایشورنس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایشورنس ایک ایسی ٹرم ہے کہ جو استعمال ہوتی ہے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ کیا وہ سسٹم جو ہم نے ڈیزائن اور امپلیمنٹ کیا، کیا وہ واقعی اسی طرح کام کر رہا ہے کہ نہیں. مثال کے طور پر جس طرح ہم نے پہلی مثالیں دیکھی، مہمان کا داخلہ بند ہو گیا، کھانا پینا بند ہو گیا، سٹرکچر بھی دیا، پالیسی بھی دی، رسپانسبلٹی بھی دی، لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا واقعی اس کام پر عمل ہو بھی رہا ہے کہ نہیں. تو اس کے لیے ایشورنس کا طریقہ کار وضع کیا گیا ہے. ایشورنس مانیٹرنگ، انسپیکشنز، آڈٹس، اندرونی یا بیرونی پر مشتمل ہے کہ جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کیا سسٹم واقعی پائیدار ہے کہ نہیں، کیا وہ سسٹینیبل ہے کہ نہیں، کیا وہ ڈیزائریبل ہے کہ نہیں، اور کیا واقعی اس نے رسک کو کم کر دیا ہے کہ نہیں. سو ایشورنس دراصل اس جانچ پڑتال کا نام ہے جو آپ رینڈملی یا آن اے گیون اسکیڈول آپ کرتے ہیں، اور اس میں انسپیکشن، آڈٹس، مانیٹرنگ وغیرہ کو استعمال کرتے ہیں اور یقینی بناتے ہیں کہ سسٹم واقعی اسی طریقے سے کام کر رہا ہے جس طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے. اور سب سے آخر میں امپرومنٹ پرفارمنس کا اہم حصہ ہے. امپرومنٹ وہ چیز ہے کہ جو اس ایشورنس کے درمیان سامنے آتی ہے. فار ایگزامپل ہم نے دیکھا کہ
पॉलिसी स्ट्रक्चर सब कुछ देने के बाद भी अश्योरेंस में हमें इंस्पेक्शन में पता चल गया कि मेहमान तो अब भी लेबॉर्ट्री के अंदर जाते हैं, इट्स अ कॉल फॉर द इम्प्रूवमेंट हमें दोबारा बायोरिस्क असेसमेंट की तरफ ले जाएगा कि क्या वजह है कि हमारा सिस्टम जो है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा या इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। तो इम्प्रूवमेंट के बाद हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। अगर कोई मेजर नुकसान की बात हो रही है, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को जरासीम लग गया है, सब कुछ करने के बावजूद एक शख्स जो है लेबॉर्ट्री में मौजूद जरासीम से मुतासर हो गया है, ये एक बड़ा हादसा है और उसके बाद हमें दोबारा शायद बायोरिस्क असेसमेंट करने पर जाए और हम दोबारा से इस सिस्टम की असेसमेंट करें, मिटिगेशन करें और दोबारा से परफॉर्मेंस पर आए। लेकिन अगर छोटे हादसात या छोटे वाक़यात हो रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि दोबारा बायोरिस्क असेसमेंट पर जाए, बल्कि छोटे करेक्टिव एक्शंस लेकर, फौरी एक्शंस लेकर हम उस सिस्टम को दोबारा स्ट्रेंथन करते हैं, जिससे यकीनी होता है कि हमारा बायोरिस्क मैनेजमेंट जो है वो इफ़ेक्टिवली कारआमद है। आई विश यू बेस्ट ऑफ लक। खुदा हाफिज़।